वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ 4 रोज़ा दौरा चीन के पहले मरहले में चीन के शहर हैंगझू रवाना हो गए हैं। नायब वज़ीर आज़म इसहाक़ डार, वज़ीर मनसूबाबंदी, वज़ीर इत्तलात, वज़ीर IT शिज़ा फ़ातिमा ख़ाजा और मावन ख़ुसूसी तारिक़ फ़ातमी भी वज़ीर आज़म के हमरा हैं। वज़ीर आज़म हैंगझू में सूबे के पार्टी सेक्रेटरी से मुलाकात करेंगे। तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा ताहिर हुसैन इंद्राबी ने गुज़श्ता रोज़ हफ्तावार ब्रीफिंग में बताया कि वज़ीर आज़म चीनी सदर शी जिनपिंग और वज़ीर आज़म ली चैंग से मुलाकात करेंगे, जिनमें CPEC, तिजारत, सरमायाकारी, ज़रई जदीदकारी, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, साइंस और टेक्नोलॉजी और अवामी रवाबित समेत मुख्तलिफ शोबों में ताउन पर बात होगी। तर्जुमान के मुताबिक वज़ीर आज़म अपना दौरा हैंगझू से शुरू करेंगे, जहाँ वो चीन पाकिस्तान बिजनेस टू बिजनेस सरमायाकारी कॉन्फ्रेंस की सदारत करेंगे। कॉन्फ्रेंस में IT, टेलीकॉम, बैटरी एनर्जी स्टोरेज सिस्टम्स और ज़राअत पर खुसूसी तवज्जो दी जाएगी। बीजिंग में वज़ीर आज़म चीन पाकिस्तान सफारती ताल्लुकात के 75वें साल मुकम्मल होने की तकरीब में भी शिरकत करेंगे। दफ्तर ख़ारजा ने कहा है कि दौरे से दोनों ममालिक के दरमियान सियासी एतमाद, स्ट्रेटेजिक ताउन और अमली शराकत दारी मज़ीद मजबूत होगी। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में मुसलसल दूसरे हफ्ते कमी का ऐलान कर दिया गया। हुकूमत ने आज से पेट्रोल की कीमत में 6 रुपये फ़ी लीटर कमी कर दी। डीजल की कीमत में भी 6 रुपये 80 पैसे फ़ी लीटर कमी की गई है। पेट्रोल की नई कीमत 403 रुपये 78 पैसे फ़ी लीटर मुकर्रर, जबकि डीजल की नई कीमत 402 रुपये 78 पैसे फ़ी लीटर मुकर्रर की गई है। मिट्टी का तेल 1 रुपये 71 पैसे फ़ी लीटर महंगा हो गया। मिट्टी के तेल की नई कीमत 313 रुपये 44 पैसे मुकर्रर। अवाम ने पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में मजीद कमी का मुतालबा किया है। 100 रुपये बढ़ा दो फिर 6 रुपये कम कर दो, ये क्या तरीका है? 6 रुपये रेट गिरे ये नज़र आ गया है, लेकिन बढ़ाए कितने ये नज़र नहीं आया किसी को। क्या सस्ता किया? पेट्रोल का थोड़ा सस्ता करना चाहिए हुकूमत को, बहुत मुश्किल हो गई है। गवर्नमेंट को चाहिए कि कम से कम पहले वाले रेट में लेके आए ताकि आवाम के लिए थोड़ा फ़ायदा हो जाए। 6 रुपये से तो कुछ भी नहीं होता है भाई, ये तो हम लोग के पॉइंट से बहुत बार दूर है। पाकिस्तान के चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर तेहरान पहुंच गए हैं। ISPR के बयान में कहा गया है कि फील्ड मार्शल का दौरा सालसी की कोशिशों का हिस्सा है। ISPR के मुताबिक उनके दौरा तेहरान में खित्ते में क़याम अमन और दीगर उमूर पर बातचीत होगी। तेहरान पहुंचने पर ईरानी वज़ीर दाखिला इस्कंदर मोमिनी ने उनका पुरतपाक इस्तकबाल किया। पाकिस्तान के वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी भी इस मौके पर मौजूद थे। आर्मी चीफ दौरा ईरान में आला ईरानी शख्सियात से मुलाकातें करेंगे। मुलाकातों में ईरान अमरीका बातचीत, खित्ते में क़याम अमन और दीगर अहम उमूर पर बात होगी। आर्मी चीफ का दौरा ऐसे वक्त में हो रहा है जब अमरीकी जंग बंदी की तजावीज़ पर ईरान अपना रद्द-ए-अमल देने के करीब है। अमरीका ने ईरान को जो तजावीज़ भेजी थी उनमें ईरान का जौहरी प्रोग्राम बंद करने और अपना हुर्मुज़ खोलने समेत कई निकात शामिल हैं। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कुछ रोज़ पहले खलीजी और दीगर ममालिक के कहने पर ईरान पर हमला मौखर करने का ऐलान भी किया था। कहा था कि लगता है ईरान के साथ मुआहदा होने का अच्छा मौका है। ईरान के सदर मसूद पज़ेश्कियान ने कहा था कि ईरान ने जंग टालने के लिए हर रास्ता तलाश किया है। ईरान की तरफ से तमाम रास्ते खुले हैं। इससे पहले ईरान के दौरे पर मौजूद वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने भी तेहरान में सदर मसूद पज़ेश्कियान, वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची और दीगर आला हुक्काम से मुलाकातें की थीं। जंग बंदी के हवाले से गुफ्तगू की गई। ईरान अमरीका जंग में पाकिस्तान एक सालिस का किरदार अदा कर रहा है। मोहसिन नकवी की जुमे को भी ईरानी हुक्काम से मुलाकातें जारी रहीं। उन्होंने ईरान के वज़रा और आला शख्सियात से मुलाकातें की। अमरीकी वज़ीर ख़ारजा मार्को रूबियो का कहना है कि फील्ड मार्शल आसिम मुनीर तेहरान गए हैं, हम उनसे राब्ते में हैं। अमरीका ईरान बातचीत में पाकिस्तान ही सालिस है। अमरीका ईरान के साथ माहिदे पर काम कर रहा है। उम्मीद है माहिदा तय पा जाएगा। आबनाए हुर्मुज़ दोबारा खोल दी जाएगी। ईरान जौहरी हथियार नहीं रख सकता। यूरेनियम अफजूदगी और आबनाए हुर्मुज़ के मसले को हल करेंगे। अगर ईरान ने आबनाए हुर्मुज़ ना खोली और उस पर कंट्रोल बरकरार रखा तो इस सूरत में किसी को तो कुछ करना पड़ेगा। उधर वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी भी तेहरान में मौजूद हैं और ताज़ा तरीन तफसीलात के मुताबिक उन्होंने तेहरान से फ़ोन करके अपने सऊदी हम मनसब से रब्ता किया है। सऊदी वज़ारत दाखिला के मुताबिक दोनों वज़राए दाखिला के दरमियान बाहमी दिलचस्पी के उमूर पर तबादला ख्याल किया गया। दोनों बरादर ममालिक के दरमियान सिक्योरिटी ताउन और हम आहंगी के पहलुओं का जायज़ा लिया गया।
ایک ایسے موقع پر کہ جب ایران اور امریکہ کے درمیان اختلافی امور پر بات چیت انتہائی اہم مرحلے میں داخل ہو گئی ہے، تہران کے انقلاب اسکوائر پر ہزاروں افراد نے حکومت اور افواج کے حق میں مظاہرہ کیا ہے۔ رات گئے تک جاری اس مظاہرے میں خواتین کی بڑی تعداد موجود تھی، جنہوں نے میرا عشق ایران، میری جان ایران اور ہم آپ کے ساتھ ہیں، خواہ کوئی بھی ہو، میدان کے نعرے لگائے۔ اقوام متحدہ سلامتی کونسل نے پاکستان کی تیار کردہ سالانہ رپورٹ متفقہ طور پر منظور کر لی۔ پاکستان کے اقوام متحدہ میں مستقل مندوب عاصم افتخار نے کہا ہے کہ رپورٹ علاقائی بحرانوں اور موضوعاتی امور پر کارروائیوں کو اجاگر کرتی ہے۔ سالانہ رپورٹ شفافیت اور جواب دہی کے فروغ کا اہم ذریعہ ہے۔ رپورٹ میں عالمی تنازعات، امن و سلامتی اور انسانی بحرانوں کی نشاندہی کی گئی ہے۔ امن مشنز، تنازعات کے حل اور عالمی تعاون پر زور دیا گیا ہے۔ محکمہ موسمیات نے سندھ میں شدید ہیٹ ویو کا خدشہ ظاہر کیا ہے۔ 25 سے 31 مئی کے دوران درجہ حرارت معمول سے 6 ڈگری تک بڑھنے کی پیشگوئی کی گئی ہے، جبکہ اندرون سندھ کئی اضلاع میں پارہ 50 ڈگری سینٹی گریڈ تک پہنچنے کا بھی امکان ہے۔ شہریوں، کسانوں اور بزرگوں کو غیر ضروری طور پر دھوپ میں نکلنے سے گریز کی ہدایت کی گئی ہے۔ محکمہ موسمیات نے سندھ بھر میں شدید ہیٹ ویو کے خطرے سے خبردار کرتے ہوئے بتایا ہے کہ 25 مئی سے بالائی فضا میں ہائی پریشر سسٹم بننے کا امکان ہے، جس کے باعث 25 سے 31 مئی کے دوران صوبے کے بیشتر اضلاع درمیانی سے شدید گرمی کی لپیٹ میں آ سکتے ہیں۔ محکمہ موسمیات کے مطابق مختلف علاقوں میں درجہ حرارت معمول سے 4 سے 6 ڈگری سینٹی گریڈ تک زیادہ ریکارڈ کیے جانے کا امکان ہے۔ محکمہ موسمیات کا کہنا ہے کہ سکھر، شکارپور، جیکب آباد، لاڑکانہ اور دادو میں درجہ حرارت 47 سے 50 ڈگری سینٹی گریڈ تک جا سکتا ہے، جبکہ شہید بنظیر آباد، خیرپور، گھوٹکی اور نوشہر و فیروز میں بھی شدید گرمی کی لہر متوقع ہے۔ اسی طرح حیدرآباد، بدین، تھرپارکر، عمرکوٹ اور میرپور خاص میں پارہ 44 سے 47 ڈگری سینٹی گریڈ تک رہنے کی پیشگوئی کی گئی ہے۔ مٹیاری، ٹنڈو محمد خان، جامشورو اور سانگھڑ میں بھی درجہ حرارت 47 ڈگری تک پہنچ سکتا ہے۔ دوسری جانب کراچی میں آئندہ 3 روز کے دوران موسم گرم اور مرطوب رہنے کی توقع ہے۔ محکمہ موسمیات کے مطابق آج شہر کا زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 36 ڈگری سینٹی گریڈ تک جا سکتا ہے، جبکہ ہفتے اور اتوار کے روز درجہ حرارت 35 سے 37 ڈگری سینٹی گریڈ کے درمیان رہنے کا امکان ہے۔ اس دوران سمندری ہوائیں بحال رہیں گی، جس کے باعث حبس کی کیفیت برقرار رہ سکتی ہے۔ عید الاضحیٰ پر کوئٹہ سے راولپنڈی کے لیے اسپیشل عید ٹرین آج صبح 10 بجے کوئٹہ سے روانہ ہو کر 24 مئی کی شام راولپنڈی پہنچے گی۔ ریلوے حکام کے مطابق پاکستان ریلویز نے عید الاضحیٰ پر ملک کے مختلف شہروں کے درمیان 3 خصوصی ٹرینز چلانے کا فیصلہ کیا ہے۔ ترجمان پاکستان ریلویز کے مطابق پہلی خصوصی عید اسپیشل ٹرین کوئٹہ سے راولپنڈی کے لیے آج صبح 10 بجے روانہ ہوگی۔ 8 اکانومی بوگیوں اور 1 پاور وین پر مشتمل عید اسپیشل ٹرین سبی، جیکب آباد، سکھر، ملتان، لاہور سے ہوتی ہوئی 24 مئی کو راولپنڈی پہنچے گی۔ ٹرین میں 500 سے زائد مسافروں کے سفر کرنے کی گنجائش ہوگی۔ پاکستان ریلویز انتظامیہ نے عید اسپیشل ٹرین کے بروقت اور مؤثر آپریشن کے لیے تمام انتظامات مکمل کرنے کی ہدایات جاری کر دی ہیں۔ کراچی میں سڑکوں اور رہائشی علاقوں کی بڑھتی کمرشلائزیشن پر شہری تنظیموں اور ماہرین نے خطرے کی گھنٹی بجا دی۔ کراچی سٹیزن فورم کے تحت کراچی پریس کلب میں ہونے والی پریس کانفرنس میں شہری منصوبہ بندی، پارکنگ، پانی، سیوریج اور اوپن سپیسز کے مسائل پر شدید تحفظات کا اظہار کیا گیا۔ مقررین کا کہنا تھا کہ بغیر منصوبہ بندی رہائشی علاقوں اور سڑکوں کو کمرشل بنانے سے شہر کا انفراسٹرکچر تباہ، جبکہ شہریوں کو مشکلات کا سامنا ہے۔ کراچی پریس کلب میں کراچی سٹیزن فورم کی پریس کانفرنس میں بیرسٹر شہاب، کنوینر کے سی ایف نرگس رحمان، اربن پلانر محمد توحید اور زاہد فاروق، سماجی کارکن شہناز رمزی اور چیئرمین پائلٹ سعد امان اللہ سمیت مختلف علاقوں کے رہائشی سمیت شریک ہوئے۔ شرکا نے شہر میں بڑھتی کمرشلائزیشن، ٹریفک، پارکنگ، پانی اور ماحولیاتی مسائل پر گفتگو کی۔ اور آپ کو بتائیں، سابق وزیر اعظم نواز شریف کی ہدایت پر لاہور کی سڑکوں کے پرانے ناموں کی بحالی کے حوالے سے اجلاس ہوا، جس میں شہر کی 21 سڑکوں کے ناموں کی بحالی پر غور کیا گیا۔ ڈپٹی کمشنر لاہور محمد علی اعجاز نے بتایا کہ 21 میں سے 20 سڑکوں کا پرانا نام ہی چل رہا ہے، ریکارڈ پر نام تبدیلی کا کوئی نوٹیفیکیشن نہیں ہے۔ رئیس انصاری رپورٹ کریں گے۔
لاہور کی بحالی کے لیے بنائی گئی کمیٹی کے سیکرٹری کامران لشاری کی زیر صدارت اجلاس ہوا، جس میں لاہور کی 21 سڑکوں کے ناموں کی بحالی پر غور کیا گیا۔ ڈپٹی کمشنر محمد علی اعجاز نے اجلاس کو بتایا کہ لاہور کی 21 سڑکوں میں سے صرف ایک سڑک کی تبدیلی کے نام کا نوٹیفیکیشن ہوا ہے۔ نکلسن روڈ کو نوابزادہ نصر اللہ خان سے منسوب کیا گیا ہے، جبکہ لکشمی چوک، جین مندر، بیڈن روڈ اور کرشن نگر سمیت دیگر سڑکوں کے ریکارڈ پر پرانے نام ہی درج ہیں۔ کامران لشاری نے کہا کہ سڑکوں کے ناموں کی تبدیلی یا بحالی کے بارے میں حتمی فیصلہ مزید غور و فکر کے بعد کیا جائے گا۔ اجلاس میں ماہرین نے تجویز دی کہ اس حوالے سے کارپوریشن کے ریکارڈ کو بھی مد نظر رکھا جائے۔ میاں نواز شریف کے سیکرٹری وقار نے اجلاس کو بتایا کہ سابق وزیر اعظم نواز شریف کی ہدایت پر کسی کو پریشان کیے بغیر لاہور کی بحالی کے منصوبے پر کام ہو رہا ہے۔ منصوبے میں نہ صرف سڑکوں کے نام بلکہ پرانی عمارتوں اور گرین ایریاز کو بھی شامل کیا گیا ہے۔ نیلا گنبد کی بحالی پر دکانداروں کی ماہانہ آمدنی کے مطابق 1.5 سال کے پیسے دیے گئے ہیں، جبکہ انہیں متبادل دکانیں بھی دی جائیں گی۔ رئیس انصاری، جیو نیوز، لاہور۔ راولپنڈی سے آپ کو اپڈیٹ کریں گے۔ 6 روڈ اسٹیشن پر میٹرو بس میں آگ لگ گئی ہے۔ میٹرو بس اسلام آباد سے راولپنڈی جا رہی تھی۔ تازہ ترین خبر آپ کے ساتھ شیئر کر رہے ہیں۔ راولپنڈی 6 روڈ اسٹیشن پر میٹرو بس میں آگ لگ گئی ہے۔ شبیر ڈار نے جوائن کیا، ان سے ڈیٹیلز حاصل کریں گے۔ شبیر بتائے گا کیسے آگ لگی ہے اور ریسکیو کی کارروائی سے متعلق کیا اپڈیٹس ہیں؟ جی، میٹرو بس انتظامیہ کا کہنا ہے کہ میٹرو بس کے انجن سے یہ آگ نمودار ہوئی ہے، جس سے پوری بس جو ہے آگ کی لپیٹ میں آئی ہے۔ میٹرو بس راولپنڈی سے اسلام آباد کی طرف جا رہی تھی اور یہ خالی تھی بس، اس میں کوئی مسافر سوار نہیں تھا، جس سے کوئی جانی نقصان نہیں ہوا۔ تاہم میٹرو بس میں لگی آگ کے شعلے اور دھواں دور دور سے دیکھا جا سکتا ہے اور کالے دھوئیں کے بادل اڑ رہے ہیں اس وقت۔ اور میٹرو بس کا یہ 6 روڈ اسٹیشن ہے راولپنڈی کے قریب، اور یہاں پر ہم دیکھ سکتے ہیں کہ جو کالے دھوئیں کے بادل ہیں وہ دور دور سے دیکھے جا سکتے ہیں۔ میٹرو بس انتظامیہ کا کہنا ہے کہ ٹیکنیکل سٹاف میٹرو بس جہاں پر یہ واقعہ پیش آیا ہے وہاں پر پہنچ گیا اور حالات کا جائزہ لیا جا رہا ہے۔ تاہم انتظامیہ کا کہنا ہے کہ یہ آگ میٹرو بس کے انجن سے نمودار ہوئی ہے، جس سے پوری بس آگ کی لپیٹ میں آئی ہے اور آگ پر قابو پانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ ریسکیو ٹیموں کو بھی موقع پر طلب کیا گیا ہے اور میٹرو بس انتظامیہ کا جو عملہ ہے وہ بھی آگ بجھانے میں مصروف ہے۔ تاہم میٹرو بس میں آگ لگنے کا یہ گزشتہ ہفتے بھی اس طرح کا ایک واقعہ پیش آیا ہے، اس واقعے میں بھی میٹرو بس انجن سے یہ آگ نمودار ہوئی تھی اور یہ 2 ہفتوں میں دوسرا واقعہ ہے۔ یہ اس طرح کے واقعات جو ہے میٹرو بس میں آگ لگنے کے واقعات اب مسلسل پیش آ رہے ہیں۔ تاہم جو اس وقت آگ لگی ہے میٹرو بس میں، اس پر قابو پانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ میٹرو بس عملہ بھی یہاں پر پہنچ گیا ہے، ریسکیو ٹیموں کو بھی طلب کیا گیا ہے، تاہم ابھی تک آگ پر قابو نہیں پایا گیا ہے۔ بہت شکریہ شبیر ڈار، آپ اس متعلق اپڈیٹ کر رہے تھے۔ راولپنڈی 6 روڈ اسٹیشن پر میٹرو بس میں آگ لگی ہے۔ ریسکیو حکام کے مطابق میٹرو بس اسلام آباد سے راولپنڈی جا رہی تھی۔ میٹرو بس میں آگ کیسے لگی یہ ہمارے نمائندے بتا رہے تھے کہ میٹرو بس کے انجن سے یہ آگ اٹھی ہے، جس نے پوری بس کو اپنی لپیٹ میں لے لیا۔ ویژولز اپنی ٹیلی ویژن اسکرین پر آپ دیکھ سکتے ہیں۔ میٹرو کے ٹریک پر بس کھڑی ہوئی ہے اور اس میں آگ لگی ہوئی ہے، دھوئیں کے کالے بادل دیکھے جا سکتے ہیں۔ جیو سپورٹس میں آپ کو بتائیں، بابر اعظم، شاداب خان، نسیم شاہ کی ٹیم میں واپسی ہو گئی ہے۔ محمد رضوان کو ڈراپ کر دیا گیا ہے۔ پاکستان نے آسٹریلیا کے خلاف ون ڈے سیریز کے لیے 16 رکنی ٹیم کا اعلان کر دیا۔ آسٹریلیا کے ساتھ 3 میچز کی ون ڈے سیریز 30 مئی سے شروع ہوگی، جس کے لیے پاکستانی اسکواڈ میں کئی تبدیلیاں کی گئی ہیں۔ سابق کپتان محمد رضوان کو ڈراپ کر دیا گیا۔ فہیم اشرف بھی سلیکٹرز کا اعتماد حاصل نہ کر سکے۔ البتہ بابر اعظم کی ٹیم میں واپسی ہوئی۔ شاداب خان اور نسیم شاہ بھی اسکواڈ کا حصہ بن گئے۔ نوجوان وکٹ کیپر غازی غوری اور روہیل نذیر کو بھی ٹیم میں شامل کیا گیا ہے۔ پی سی بی نے 16 رکنی ٹیم کا اعلان کیا ہے، جس میں کپتان شاہین آفریدی، نائب کپتان سلمان علی آغا ہیں۔ دیگر کھلاڑیوں میں صاحبزادہ فرحان، معاذ صداقت، شامل حسین، بابر اعظم، عبدالصمد، شاداب خان، عرفات منہاس، غازی غوری، روہیل نذیر، احمد دانیال، حارث رؤوف، نسیم شاہ، ابرار احمد اور سفیان مقیم شامل ہیں۔ بنگلہ دیش کے خلاف ون ڈے سیریز کھیلنے والے عثمان خان بیماری، جبکہ سائم ایوب اور فخر زمان
इंजरीज के बाइस स्क्वाड में शामिल नहीं। पाकिस्तान और ऑस्ट्रेलिया के दरमियान पहला वनडे 30 मई को रावलपिंडी और 2 मैचेस 2 और 4 जून को लाहौर में होंगे। एक ही दिन में 274 कोहपैमाओं ने दुनिया की बुलंद तरीन चोटी माउंट एवरेस्ट सर करके नया रिकॉर्ड कायम कर दिया। ऑस्ट्रेलिया में पनाह लेने वाली अफगान खातून ज़किया अहमद भी तारीख का हिस्सा बन गई। 88,884 बुलंद माउंट एवरेस्ट सर करने वाली अफगानिस्तान की पहली खातून बन गई। मौसम साजगार होते ही एवरेस्ट पर कोपैमाओं का रश बढ़ गया और एक ही दिन में 274 कोपैमाओं ने दुनिया की बुलंद तरीन चोटी माउंट एवरेस्ट सर करके नया रिकॉर्ड कायम कर दिया। नेपाल ने रवां साल 500 परमिट जारी किए और एवरेस्ट पर 8,000 मीटर से ऊपर डेथ जोन में कोपैमाओं की तवील कतार रही। ऑस्ट्रेलिया में पनाह लेने वाली अफगान खातून ज़किया रिवर अहमद भी तारीख का हिस्सा बन गई। वो 8,848 मीटर बुलंद माउंट एवरेस्ट सर करने वाली पहली अफगानिस्तान की खातून बन गई। सुबह गजनी से ताल्लुक़ रखने वाली ज़किया अहमद कुछ अरसे कबल अफगानिस्तान के हालात की वजह से ऑस्ट्रेलिया मुंतकिल हो गई थी। रवा सीजन में नेपाल के 56 साला किमीरेता शेरपा ने 32वीं मरतबा और 52 साला खातून लकपा शेरपा ने 11वीं मरतबा एवरेस्ट सर करके नया रिकॉर्ड कायम किया। दोनों टांगों से महरूम रूसी कोपैमा रुस्तम ने हाथों के सहारे बुलंद तरीन चोटी सर की। पाकिस्तान विमेन क्रिकेट टीम की बैटर आयशा जफर का कहना है कि 6 माह से वर्ल्ड कप की तैयारी कर रहे हैं। कारकर्दगी अच्छी रहेगी। जिम्बाब्वे के खिलाफ सीरीज से एतमाद मिला है। टफ टीम से मुकाबला है। हर मैच प्लान और हरीफ के मुताबिक खेलेंगे। आयशा जफर पाकिस्तान विमेन क्रिकेट टीम के कैंप के मौके पर मीडिया से गुफ्तगू कर रही थी। कुछ दिनों से नहीं बल्कि हम 6 महीने से इस वर्ल्ड कप की तैयारी कर रहे हैं और आई थिंक हम सही राइट ट्रैक पे हैं, तो इंशाल्लाह जो है अच्छा परफॉर्म करने की कोशिश करेंगे। टीम जो है कॉम्बिनेशन है जूनियर्स एंड सीनियर्स सबका और वी आर ट्राइंग टू बिल्ड अ गुड टीम जो कि रूथलेस क्रिकेट खेले, फेयरलेस क्रिकेट खेले और ये दोनों प्लेयर्स ईमान फातिमा भी और गुल फिरोज़ा भी बहुत अच्छा अटैकिंग क्रिकेट खेलती हैं जिसका हमारी टीम को इवेंचुअली फ़ायदा भी होता है। अच्छी लेंथ्स हिट कर रहे थे जो कि यूजुअली हमें इंटरनेशनल स्टैंडर्ड पे खेलने को मिलती हैं, तो उसमें जो है उसका डेफिनेटली हमें फ़ायदा है। हम तो चाहते हैं वो हमें ज़्यादा से ज़्यादा बॉलिंग करें ताकि हम उसको मैक्सिमम जो है सर की वहाब भाई की जो है ना अवेल कर सकें। कोई भी टीम इंटरनेशनल लेवल पे वो आपको टफ टाइम देती ही है, सो उसको हम डे बाय डे लेकर चलेंगे। वन टीम एट अ डे देखेंगे, उसके अकॉर्डिंग हम खेलेंगे। बाकी फॉर्म की बात है वो बिल्कुल जिम्बाब्वे के अगेंस्ट खेल के जो है मुझे अच्छा कॉन्फिडेंस बूस्ट मिला है और प्लान्स अच्छे एग्जीक्यूट हुए हैं। इस चीज़ को आगे कंटिन्यू करूँगी इंशाल्लाह। ज़ॉम्बीद फिल्म ने लाहौर के शॉपिंग मॉल में हलचल मचा दी। जियो फिल्म्स और फिल्म वाला पिक्चर्स की फिल्म ज़ॉम्बीद की शानदार प्रमोशन में अदाकार फ़हाद मुस्तफ़ा और महविश हयात का वालेहाना इस्तक़बाल किया गया। फिल्म ईद उल अज़हा पर सिनेमा घरों की जीनत बनेगी। तफसीलात मियाँ आबिद की रिपोर्ट। जियो फिल्म्स और फिल्म वाला की नई पेशकश एक्शन, थ्रिल, हॉरर, सस्पेंस और एडवेंचर से भरपूर फिल्म ज़ॉम्बीद की शानदार प्रमोशन ने लाहौर में वाल्टन रोड पर बड़े शॉपिंग मॉल में समा बांध दिया। फिल्म की मर्सी कास्ट फहद मुस्तफा और महविश हयात शॉपिंग मॉल पहुंचे तो परिस्तार उन्हें अपने दरमियान देखकर खुशी से फूले न समाये। अदाकार फहद मुस्तफा और महविश हयात का कहना था कि ये फिल्म देखकर फैमिलीज खूब एंजॉय करेंगी। फिल्म ईद का मजा दुबाला कर देगी। हमारी फिल्म आ रही है ज़ॉम्बीद ईद उल अज़हा पर, आपने देखनी है, डोंट मिस इट। मॉल आए हैं हमारी फिल्म ज़ॉम्बीद की प्रमोशन के लिए, आप देख सकते हैं द क्राउड एंड वी आर वेरी एक्साइटेड। हमारी फिल्म आ रही है ईद उल अज़हा पर, जरूर देखिएगा। शॉपिंग मॉल में मौजूद परिस्तारों की बड़ी तादाद ने फिल्म की कास्ट के साथ सेल्फियां बनवाई और मुनफरिद अंदाज की इस फिल्म को दिल खोल कर सराहा। कैमरामैन आमिर बाजवा के साथ मियां आबिद, जियो न्यूज़, लाहौर।